बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। कराची के सीनियर सहाफ़ी और डॉन न्यूज़ से वाबस्ता खावर हुसैन 2 रोज कबल अपनी गाड़ी में मर्दा पाए गए। पुलिस ने मौक़िफ़ अपनाया कि ये एक खुदकुशी है। सिंध के वज़ीर दाखिला ज़ियाल अंजार ने इस मुकदमे में एडिशनल IG आज़ाद खान की सरबराही में एक 3 रुकनी कमेटी तश्कील दे दी है। कमेटी के बाकी 2 अरकान में DIG इरफान बलोच, SSP आबिद बलोच भी शामिल हैं। वज़ीर दाखिला के मुताबिक तहक़ीक़ाती कमेटी पुरअसरार मौत के तमाम पहलुओं का जायजा लेगी और 7 रोज में अपनी रिपोर्ट महकमा दाखिला सिंध को पेश करेगी। जबकि पोस्टमार्टम की इब्तदाई रिपोर्ट में बज़ाहिर खुदकुशी सामने आई है। सहाफ़ी के सर में लगी गोली इसके अपने लाइसेंस याफ्ता पिस्टल की है। पुलिस हुकाम का बताना है कि सहाफ़ी की गाड़ी की खिड़कियां बंद थी। फिंगरप्रिंट्स, CCTV फुटेज, दीगर वीडियोस जो है वो हासिल कर ली गई हैं, जबकि कॉल रिकॉर्ड का डाटा भी 24 घंटे के अंदर दोबारा हासिल कर लिया जाएगा। पुलिस हुकाम का कहना है कि CCTV फुटेज का जायजा लिया जा रहा है। फुटेज में देखा जा सकता है कि खावर हुसैन ने अपनी गाड़ी खड़ी की, फिर होटल में जाते आते और वापस गाड़ी में बैठते नजर आ रहे हैं। मरने से कबल खावर हुसैन 2 बार होटल में अंदर गए और फिर बाहर आए। पुलिस हुकाम के मुताबिक 2 ऐनी शाहिदों ने खावर हुसैन को गाड़ी से होटल में आते जाते देखा, मगर किसी भी ऐनी शाहिद ने गोलियों की आवाजें सुनने की इत्तला नहीं दी। सहाफ़ी खावर हुसैन की हलाकत की तहकीकात के लिए कमेटी बना दी गई है। एडिशनल IG CTD आज़ाद खान को तहकीकाती कमेटी का सरबराह भी मुकर्रर किया गया है। कमेटी 2 रोज में रिपोर्ट मुकम्मल करके IG सिंध को भेजेगी। मज़ीद तहकीकात के लिए खावर हुसैन की लाश को हैदराबाद के मुर्दा खाने में मुंतकिल कर दिया गया है। ताहम मुकम्मल पोस्टमार्टम रिपोर्ट का अभी इंतजार है, जबकि असलहा और गाड़ी को फॉरेंसिक जांच के लिए भेज दिया गया है। सहाफ़ी बरादरी में कई सवालात जन्म लेते दिखाई दे रहे हैं। सवाल नंबर 1, क्या खावर जैसा शख्स खुदकुशी कर सकता है? सवाल नंबर 2, क्या अगर खावर ने खुदकुशी की है तो क्या पिस्टल उसके हाथ में ही रहेगी? बहुत से सवालात हैं जिनके जवाब ढूंढने की कोशिश करेंगे। इस वक्त मेरे साथ टेलीफोनिक लाइन पर मौजूद है सीनियर सहाफ़ी, क्राइम रिपोर्टर हैं, ब्यूरो चीफ AGN इमरान हाशमी मौजूद हैं। इमरान, सबसे पहले तो बताइएगा कि इन तमाम तर वाकयात को किस तरह देखते हैं? देखें मोहसिन, सबसे पहली चीज मैं आपको बताता चलूं कि जो पुलिस की जानिब से कराची टीम है सांगड़ पहुंची है, जिसमें एडिशनल IG CTD आजाद खान जबकि DIG फैसल बशीर मेमन ने गाड़ी का मायना किया, जबकि SSP आबिद बलोच ने इब्तिदाई तफ्तीश से भी इन्हें आगाह किया है। अगर दूसरे पहलू पे आते हैं, खावर हुसैन के जो वालिद हैं इन्होंने दोबारा पोस्टमार्टम कराने की हिदायत की है। पोस्टमार्टम हैदराबाद में किया जाएगा। पोस्टमार्टम की जो रिपोर्ट है आज ही डायरेक्टर जनरल हेल्थ सर्विसेज सिंध को पेश करने का हुक्म भी करा दिया गया है। चलें, ये चीजें तो दिगर हो गई और ये जो रूटीन की तफ्तीश है ये भी बाकायदा जारी है। और पोस्टमार्टम की अगर हम बात करें तो इसके ऊपर भी दोबारा जो है पोस्टमार्टम किया जाएगा। लेकिन खावर हुसैन खुद एक जिंदा दिल इंसान और एक दोस्त, अच्छे दोस्तों में से जो है खावर हुसैन थे, और जिस तरह से उनका लाइफ स्टाइल था, और हम कह सकते हैं कि खावर हुसैन हमेशा हमें हंसते और मुस्कुराते हुए ही नजर आए हैं। अब देखिए, जैसे कि आपने कहा कि खावर हुसैन का जो पिस्टल है वो उनके हाथ ही नहीं था, क्या खुदकुशी करने वाले का पिस्टल उसके हाथ में रह सकता है? इसके ऊपर भी पुलिस की जानिब से जो है एक तफ्तीश जो की गई है, जो कमेटी बनाई गई है, सीनियर ये अफसरान हैं पुलिस के जो इसके ऊपर बाकायदा तफ्तीश कर रहे हैं। अब बात हम करते हैं कि देखें, इस वक्त खावर हुसैन का जो सदमा है सहाफ़ी बिरादरी में एक बेचैनी की लहर भी हम कह सकते हैं इस वक्त जारी है, और कराची से तमाम रिपोर्टर्स जो है वो भी उनकी तफ्तीन के लिए बाकायदा जो है पहुंचे हैं। इमरान, मुझे ये बताइएगा कि चूंकि आप खावर हुसैन को जानते भी हैं, फील्ड से वाबस्तगी भी रही है, मुझे बताएं क्या खावर हुसैन जैसा शख्स, जिंदा दिल आदमी, मजाक मस्ती करने वाला आदमी जो है वो इस तरीके से खुदकुशी कर सकता है? देखें, मैंने इब्तिदाई तौर पर आपको बताया कि खावर हुसैन जो है हमेशा मुस्कुराते हुए मिले, और अगर कभी कोई गैदरिंग के अंदर बैठे हैं तो मैं नहीं समझता कि खावर जो है 1 मिनट भी खामोश रहते थे। खावर हमेशा दोस्तों को हंसाते रहते थे, और खावर की जो बातें थी वो बिल्कुल मुख्तलिफ हुआ करती थी। खावर कोई ना कोई मतलब बात ऐसी करते थे जिससे जो है बिल्कुल एक माहौल बहुत खुशगवार हो जाता था। ये चीज बिल्कुल जो है समझ से बालातर है
کہ خاور حسین خودکشی کر سکتے ہیں، کیونکہ خاور حسین کا جو لائف اسٹائل تھا، ان کو اپنی لائف میں کسی قسم کی کوئی بھی پرابلمس نہیں تھی، اور نہ کبھی خاور حسین نے اپنی لائف کے حوالے سے دوستوں میں کوئی ذکر کیا، نہ کبھی کوئی پریشانی اگر ہوئی ہے تو کبھی بھی خاور نے اس قسم کی بات نہیں کری ہے۔ ابھی دیکھیں یہ جو تفتیشی ٹیم ہے، ہمیں ان پہ یقین ہے، اور انشاءاللہ العزیز خاور حسین کا جو بھی خودکشی ہے یا انہیں ٹارگٹ کیا گیا ہے، جو بھی چیزیں ہیں، اس کے اوپر جو سندھ حکومت اور بالخصوص جو سندھ پولیس ہے، اس کے اوپر بڑا مطلب بہت تیزی سے کام کر رہی ہے، اور انشاءاللہ آنے والے وقت میں یہ تمام حقائق بھی سامنے آ جائیں گے۔ اچھا عمران، آپ چونکہ کافی عرصے سے کرائم رپورٹنگ سے وابستہ ہیں، مختلف چینلز کے بیورو چیف بھی رہ چکے ہیں، مجھے یہ بتائیے گا جو تمام تر آپ کے سامنے ہمارے سامنے سے فوٹیجز گزر رہی ہیں خاور حسین کی، اور اس کے بعد پولیس کے جو بیانات سامنے آ رہے ہیں، تحقیقات کے حوالے سے بتائیے گا کہ کیا اطمینان کا اظہار کریں گے پولیس کی کارروائی اور تحقیقات پر، یا پھر کوئی سوالات اٹھتے دکھائی دے رہے ہیں؟ دیکھیں، میں سب سے مین چیز آپ کو بتاتا چلوں، جس وقت دو نام ہمارے سامنے آئے ہیں، جس میں ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی آزاد خان، جبکہ ڈی آئی جی فیصل بشیر میمن۔ دیکھیں، ان سے میں نہیں سمجھتا کہ کوئی ان سے کسی قسم کے کوئی دو رائے رکھتا ہوگا، کیونکہ انہوں نے ہمیشہ میرٹ کے اوپر کام کیا ہے، اور بڑے بڑے کیسز انہوں نے ہی سولو کیے ہیں۔ اور ڈی آئی جی جو ایڈیشنل آئی جی سی ٹی ڈی آزاد خان ہیں، ان کی اگر ہم لائف کی بات کرتے ہیں، پولیس لائف کی بات کرتے ہیں، تو انہوں نے ہمیشہ جو ہے میرٹ پہ کام کیا ہے، اور بشیر میمن جو فیصل بشیر میمن نے ہمیشہ جو ہے جو میرٹ پہ فیصلے ہوئے ہیں، میرٹ پہ فیصلے کیے، کسی قسم کے دباؤ میں یہ کبھی بھی ہمیں نظر نہیں آئے، اور ہمیشہ انہوں نے اپنی جو ایک نوکری جو کہہ سکتے ہیں باعزت طریقے سے کری ہے، اور آج تک ان کے اوپر کسی قسم کا کوئی ایلیگیشن بھی سامنے نہیں۔ اچھا عمران، ابھی کچھ دیر قبل ان کے ایک بھائی کا بیان آیا جس میں انہوں نے کہا ہے کہ ہم دوبارہ پوسٹ مارٹم جو ہے وہ نہیں کرائیں گے، جبکہ والد کا ایک بیان آیا ہے کہ والد کا کہنا ہے کہ میرا بیٹا بہت شریف اور سیدھا انسان ہے، اس سے کسی کی ذاتی دشمنی نہیں ہے۔ ہاں بالکل، دیکھیں میں آپ کو محسن ایک چیز بتا دوں کہ خاور کے حوالے سے بہت کم صحافی ایسے ہوں گے جو خاور کو نہیں جانتے ہوں گے، کیونکہ خاور کبھی بھی اپنی جو ان کی لائف ہے، صحافتی لائف ہے، اس کے اندر انہوں نے کبھی بھی کسی سے مطلب اس قسم کی رپورٹنگ نہیں کی ہے کہ جس سے سامنے والا بلیک میل ہوا ہو۔ ہمیشہ انہوں نے جو ہے صحافت کو ایک سچائی اور ایک عقیدے کے ساتھ جو ہے اپنے پورا کیا ہے۔ اور پوسٹ مارٹم کی اگر ہم بات کرتے ہیں تو والد جو ہیں ان کی جانب سے دوبارہ پوسٹ مارٹم کرانے کی رائے کی ہے، تو اس حوالے سے جو ہے باقاعدہ سندھ گورنمنٹ نے جو ہے حیدرآباد کے جو ڈائریکٹر جنرل ہیلتھ سروسز سندھ کو جو ہے رپورٹ پیش کرنے کی فوری طور پر جو ہے ہدایت جاری کی ہے، اور اس کے اندر کسی بھی قسم کی تاخیر برداشت نہیں کی جائے گی، حکام کی جانب سے یہ بھی کہا گیا ہے۔ بہت شکریہ عمران، ہمارے ساتھ موجود تھے عمران ہاشمی جو کہ کرائم رپورٹر ہے، تفصیلات سے آگاہ کر رہے تھے، اور ان کا بھی یہی کہنا تھا کہ خاور جیسا شخص جو ہے وہ خودکشی نہیں کر سکتا۔